पाकिस्तान की मईशत में सितंबर की अदाद-ओ-शुमार मुतज़ाद इशारे दे रहे हैं। फाइनेंस डिवीजन के माहाना इक़्तिसादी जायजे के मुताबिक सितंबर में तरसीलात ज़र में नुमायां 11.3% इजाफा हुआ, जबकि बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी जो सितंबर में $417.4 मिलियन थी, अब कम होकर $185.6 मिलियन रह गई है। मजमूई तौर पर गैर मुल्की सरमायाकारी में 64.5% कमी देखी गई है। उधर गवर्नमेंट का कहना है कि सैलाब के बावजूद रवा माली साल के इब्तदाई 3 माह में खसारे की बजाय 15 खरब रुपए का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। दूसरी जानिब महंगाई अक्टूबर में 5 से 6% रहने का इम्कान है, जबकि शरह सूद मुसलसल चौथी बार 11% पर बरकरार रखी गई है। लेकिन इस पर हम देख रहे हैं काफ़ी क्रिटिसिज्म भी आ रहा है बिजनेस हल्के की जानिब से। अब इसको किस तरह से रिवाइव किया जाएगा, जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, ख़ास तौर पे जो हम देख रहे हैं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट क्लाइन देखा गया, उसी पर बात करने के लिए चौधरी अकमल साहब इकोनॉमी एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। थैंक यू सो मच चौधरी साहब। अभी हम जो देख रहे हैं कि स्टार्ट में जैसे हमने बात भी की कि जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसमें जो डिक्लाइन आ रहा है, उसकी रीजंस आप क्या समझ रहे हैं, उसको किस तरह से देखा जा सकता है, केटर किया जा सकता है, और इसके साथ साथ जो इंटरेस्ट रेट सेम रखा गया है, मॉनेटरी पॉलिसी हम देख रहे हैं कि 11% पर ही इंटरेस्ट रेट को रखा गया है। सो इसको क्या गवर्नमेंट के पास गुंजाइश नहीं है इस वक्त, या ये IMF की शराइत पर है, क्या मामला था ये? जी बहुत शुक्रिया। FDI की जहां तक बात है ना, तो FDI जो है ना, जिस तरीके से IMF की इंडोर्समेंट जरूरी होती है या जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज हैं उनकी रेटिंग से इम्पैक्ट आता है, तो वो इम्पैक्ट FDI के ऊपर ही आता है। अगर आपके मुल्क की या आपकी मईशत की FDI में बेहतरी आ रही है, तो इसका मतलब है हमारी जो मईशत है वो दुरुस्त सिमत गामजन है, और हमारी जो पॉलिसीज हैं, जो चाहे वो माशी पॉलिसी हो या इंटरेस्ट के हवाले से मालियाती पॉलिसीज हों, वो सही जा रही हैं। लेकिन क्योंकि पिछले 2-3 साल से अगर देखा जाए तो FDI में हमारे मुसलसल जो है ना वो कमी वाक़या हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि सरमायाकार जो है वो अपना सरमाया पाकिस्तान से निकालना शुरू कर रहे हैं, तो ये अच्छा साइन नहीं है। और अगर प्रैक्टिकली मैं कहूँ तो ये जो भी हुकूमत के दावे हैं या जो भी माशी आदादो शुमार हैं उसको ये कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, और उसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो हमारे मुल्क में जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है वो सबसे ज़्यादा है। क्योंकि आप देखें, एक तरफ जो है वो KP की और फेडरल गवर्नमेंट की कशमकश है, इसी तरीके से जो है अदालतों के हवाले से भी मसले मसाइल चल रहे हैं। तो इस किस्म के माहौल में इन्वेस्टर जो है वो कभी भी अपनी अमाउंट इन्वेस्ट नहीं करता। इवन के बाहर की इन्वेस्टमेंट हमारे यहाँ पे क्या आनी है, हमारे जो अपने इन्वेस्टर्स हैं, बिल्डर्स वगैरह हैं, वो दुबई और सऊदी अरब का रुख कर रहे हैं, वहाँ पे जाके इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, बांग्लादेश में जाके इंडस्ट्री लगा रहे हैं। तो इंतहाई अलार्मिंग बात है, और इसके ऊपर जो है वो प्रैक्टिकल मेजर्स लेने की जरूरत है, ताकि जो सरमायाकार हैं उनका एतमाद हमारी मईशत के ऊपर बहाल हो। और वो मईशत के ऊपर उनका एतमाद उसी सूरत में बहाल होगा जब टेंजिबल इकदाम हो, यहाँ पे मुल्क में कानून की और आइन की हुक्मरानी हो। कोई बंदा अपने पैसे लगाए तो उसको पता रहे कि मेरे पैसे यहाँ पे महफूज हैं। यहाँ पे तो आपको पता है बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की प्रॉपर्टीज महफूज नहीं हो, उनके ऊपर कब्जे हो जाते हैं जी। बिल्डर माफिया जो है वो उसको अलग बेलगाम छोड़ा हुआ है। और मतलब यार इस तरह का एनवायरनमेंट ही हमारे अनफॉर्चुनेटली अभी तक डेवलप नहीं कर पाई है। और इंटरेस्ट रेट का भी इससे ताल्लुक है, जो हम देख रहे हैं 11% पे हम देख के मुसलसल इसको बरकरार रखा गया है। किस हद तक ये फैक्टर जो है ये इन्वॉल्व है? देखिए, इंटरेस्ट रेट जो है ना वो बहुत ही इसमें जो है ना, इसका सिर्फ FDI से डायरेक्टली मैं तो उसको नहीं लिंक कर सकता। ठीक है। ये तो जो है वो मॉनेटरी पॉलिसी का एक हिस्सा है। और IMF ने भी जो है ये अभी लास्ट जो विजिट करके गए उसमें इस बात के ऊपर जोर दिया है अपनी, उन्होंने वो जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ है उसमें भी स्टेट बैंक से भी जो है ना वो कहा है कि जी आप अपनी जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो उसको सख्त रखें। और बीइंग इकोनॉमिस्ट मैं खुद ये रेकमेंड करूंगा कि इस वक्त जिस तरीके से महंगाई एक मतलब फिर बढ़ना शुरू हो गई है, और 5 से 6 बिलियन डॉलर के 5 से 6% के ऊपर जो है वो आ चुकी है,
اور دوسری طرف جو ہماری جو امپورٹس ہیں وہ مسلسل بڑھ رہی ہیں. $2 بلین کا پچھلے 3 مہینے میں جو ہے وہ لاسٹ ٹائم کے 3 مہینے سے زیادہ جو اضافہ ہوا ہے. ابھی لیٹسٹ جو فگرز ہیں وہ ابھی مزید ہمارے سامنے آئیں گے تو اس سے مزید اندازہ ہمیں ہوگا کہ ہماری جو اس کی ایکسپورٹس ہیں یا امپورٹس ہیں اس کی کیا پوزیشن ہے. تو اس صورتحال میں اگر دیکھا جائے تو اگر ہم نے 3% کی گروتھ اچیو کرنی ہے اور وہ امپورٹس کے بڑھنے کی وجہ سے اچیو ہوگی تو الٹیمیٹلی جو ہے ملک میں انفلیشن بڑھ جائے گی. انفلیشن کا جو ہے وہ طوفان آ جائے گا. اس وجہ سے اسٹیٹ بینک نے بڑی سخت پالیسی رکھی ہوئی ہے اور میرا نہیں خیال ہے کہ آئندہ مالی سال تک بھی یہ ریٹ 9% سے نیچے جائے گا. 1 یا 2% کی شاید چھوٹ دے دیں تو دے دیں. ادروائز جو ہے وہ اس وقت ہماری معیشت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ انٹرسٹ ریٹس کو نیچے لایا جا یعنی سکے. گنجائش ہاں بھی نہیں تھی بزنس آپ یہ کہہ رہے ہیں. بالکل بزنس کمیونٹی کی ڈیمانڈ بزنس کمیونٹی بالکل اپنی جگہ پہ صحیح ہے. اگر انہوں نے کاروبار کرنا ہے اگر ان کو سستے قرضے ملیں گے تو ہی جو وہ اپنا کام چلا سکیں گے. ان کی ڈیمانڈ اپنی جگہ پہ بالکل ویلڈ ہے لیکن اگر اکانومی کی کنڈیشن کو دیکھا جائے تو اٹ کین ناٹ افورڈ رائٹ ناؤ. رائٹ. اچھا یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے آپ نے ابھی ایف ڈی آئی کی بات کی اس میں جہاں آپ نے پولیٹیکل انسرٹنٹی کی بات کی ہے وہیں پر جو دوسرے فیکٹرز ہیں اگر ہم بات کریں ٹیکسیشن کی ٹیکس ریگولیٹری ہماری جو پالیسی ہے اس کو کیوں نہیں ریویو کیا جا رہا ہے کیونکہ ایک یہ بھی بڑا مسئلہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ حائل ہے. دیکھیں ٹیکس میں آئی ایم ایف کی ڈیمانڈ کے اوپر جو ہے نا اسٹرکچرل ریفارمز کی تو جا رہی ہیں لیکن اس کا امپیکٹ جو ہے نا وہ بالکل بھی نہیں آ رہا. مطلب آپ یہ دیکھیں اس وقت پچھلے 2 سال سے ایف بی آر اپنی پالیسیز مستقل جو ہے نا وہ سخت کیے جا رہے ہیں. یعنی جو ٹیکس پیئر ہیں پراپرٹی کا ٹرانسفر ہو نان فائلر کی ٹرم ہو اس کو سب کو ختم کیا جا رہا ہے. اور ایک ایسا آدمی جس کی نارمل سی بھی ٹرانزیکشنز ہوں وہ میرے خیال میں اس وقت ٹیکس نیٹ سے یا فائلنگ والے نیٹ سے باہر رہ نہیں سکتا. اس کے باوجود اب تک تقریباً 50 سے 60 لاکھ کے قریب جو ہے وہ ریٹرن فائل ہوئے ہیں. میں ایک اندازہ لگاتا ہوں کہ چلیں جی اتنے ہی لوگ جو ہے نا وہ اور ٹیکس نیٹ سے باہر ہوں گے تو لے دے کے ٹوٹل آپ کی 24 کروڑ آبادی میں سے ہارڈلی 1 کروڑ لوگ بھی ایسے نہیں ہیں جو کہ ریٹرن فائل کر سکیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ کے ملک میں غربت آپ کے ملک میں بے روزگاری اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ لوگوں کی انکم ہی ٹیکسیبل لمٹ میں نہیں آ رہی. ان کو ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ بینک اکاؤنٹ کھولیں. ان کے پاس کوئی اس قسم کی سہولت ہی نہیں ہے. ان سے اور اس کے بعد جو ایف بی آر نے اس وقت ریٹ رکھے ہوئے ہیں تو ایک نارمل مطلب جو ہے نا وہ 12 لاکھ سے نیچے جس کی تنخواہ ہے اس کو تو پھر بھی چلے گزارا ہو جاتا ہے. اس کے اوپر جو ٹیکس ریٹ ہیں چاہے وہ بزنس انڈیویجول ہو چاہے وہ سیلریڈ انڈیویجول ہو بے خاشا ٹیکس ریٹس ہیں اور امیڈیٹلی جمپ ہوتا ہے کہ یعنی 12 لاکھ سے اوپر جن کی تنخواہ ہے نا ان کے اوپر ایک دم سے جو ہے نا وہ پھر 35% تک بھی جو ہے وہ سلسلہ چلا جاتا ہے. تو جب اتنے ہائر ٹیکس ریٹس ہوں گے تو اس میں پھر کارپوریشن جیسے آپ دیکھیں ہمارے یہاں سے کمپنیز جا رہی ہیں تو اتنی ہیوی ٹیکسیشن میں کیسے وہ سروائیو کر سکتی ہیں. ایک طرف جو ہے وہ انفلیشن اتنا زیادہ ہے لیبر ہماری مہنگی ہے بجلی ہماری مہنگی ہے اور اس کے بعد آپ ٹیکسیشن بھی 50% رکھ دیں گے تو بیرونی سرمایہ کار تو بھاگیں گے اور جو لوکل انویسٹرز ہیں ان کے لیے بھی سروائیول جو ہے وہ مستقل جو ہے وہ بڑی پریشانی کا باعث بیسیکلی بنتا ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.